अस्सलामु अलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह नरमी करने वाले, मेहरबानी करने वाले की शनाख्त या पहचान के साथ। दोस्तों, आज लेक्चर नंबर 12 है सूरह हज की उन आयात पर जिनसे लोग हज के दिनों में जानवरों के गले पर छुरी चलाकर इनको कुर्बानी का नाम देते हैं। आज मैं सूरह हज ही की आयत नंबर 29 पर बात करना चाहूँगा। इस आयत की अंडरस्टैंडिंग की जानिब बढ़ने से पहले मरवजात राजम जो कि मैंने बहुत से पढ़े, सब तकरीबन सेम ही थे, उनमें से एक तर्जुमा मैंने लिया है आप दोस्तों से सवालात करने के लिए, क्योंकि इस पर सवालात है और बतौर एक स्टूडेंट के मैं सवालात आप दोस्तों से कर रहा हूँ, लिहाजा जवाब देकर मेरी रहनुमाई करें। तर्जुमा एक मशहूर हस्ती का जो मैंने स्क्रीन पर लगा दिया, गौर करें। इसमें लिखा है कि फिर अपना मैल कुचैल दूर करें। इस पर सवाल ये है कि अगर ये तर्जुमा ठीक है तो हाजियों को मैल कुचैल से भरा हुआ होना चाहिए और वो हज के बाद अपना मैल कुचैल दूर करें और सऊदीया जाकर मैल कुचैल दूर करें। आखिर हाजी मैल कुचैल से भरपूर होकर इस आयत पर अमल क्यों नहीं कर रहे और इस हालत में हज क्यों नहीं कर रहे और हज के बाद गुस्ल खानों में मैल कुचैल दूर क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि इस आयत का अगर हम तर्जुमा पढ़ें तो हाजियों को मैला कुचैला होना चाहिए, ऐसा जैसे दरबारों पे बैठे हुए मलंग होते हैं या जैसे जंगली अफराद मैले कुचैले होते हैं, वैसा होना चाहिए। और इनके नाखून भी बहुत बड़े बड़े होने चाहिए जो वहाँ जाकर काटे ताकि इनको ज़्यादा से ज़्यादा स्वाब मिले। लेकिन सद अफसोस के ये मैले कुचैले होते ही नहीं हैं। जब ये मैले कुचैले नहीं हैं तो इस आयत पर अमल कैसे करेंगे? लिहाजा दोस्तों, अगर इससे पिछले वाली आयत का तर्जुमा देखें तो मुतरजमीन ने लिखा है उसके मुताबिक जानवरों को पहले गले पर छुरी चलानी, बाद में नहाना है, मैल कुचैल बाद में दूर करनी है, यानी कि मैले कुचैले ही हज करना है, फिर उसी मैले कुचैलेपन में जानवरों के गलों पर छुरियां चलानी, फिर एंड पे नहाना। यानी इतनी बदबू में घिरे हुए अफराद होंगे, ये इतनी बदबू आ रही होगी। मजीद ये कि इन्होंने यकजू का तर्जुमा चाहिए कि दूर करें किया है, ये तर्जुमा आखिर किस असूल के तहत किया है, जबकि इसी अलजज़उ और इसी मसदर से दूसरी जगह भी अल्फाज आए हैं, वहाँ इन्होंने ये मानी नहीं किए। आखिर हकीकत पर मबनी तर्जुमा करके क्यों ना लोगों को पेश किया गया? मजीद हम देखते हैं तो इन्होंने तफसा के मानी मैल किए हैं। आखिर इसके मानी मैल कैसे हो गए? बाद लोग कहते हैं कि इसके मानी जिस्म के गैर ज़रूरी बाल जैसा कि बगलों वगैरह समेत बाकी गैर ज़रूरी बाल वो उतारने हैं और नाखून वगैरह काटने हैं। इस पर सवाल ये है कि जो पहले ही ये काम कर चुके हों वो कैसे इस आयत पर अमल करेंगे? और क्या हाजी गैर ज़रूरी बाल सिर्फ इसलिए बढ़ाएंगे कि वहाँ जाकर उतारने हैं? और क्या मैल अपने ऊपर इसलिए चढ़ाएंगे कि वहाँ जाकर उतारनी है मैल, और जिस पर मैल कुचैल ना चढ़ी हुई हो वो इस पर कैसे अमल करेगा? इस आयत को पढ़कर जैसा कि मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, ऐसा लग रहा कि हाजी बदबू के मारे हुए और मैल से भरपूर होंगे, ऐसे मैल से भरे हुए होंगे जैसे एक नशई डेढ़ महीना नहाता ही नहीं, सवा महीना बाद भी नहीं नहाता है। लिहाजा दोस्तों, मजीद हम देखते हैं, इन्होंने लिखा है और अपनी नज़रें पूरी करें। इस पर सवाल ये है कि ये नज़रें क्या चीज़ है और ये कैसे पूरी होंगी? और नज़ूरा के तर्जमा नज़रें कर दिया है, नज़ूरा जमा है, लेकिन वो अल-किताबिल मुबीन की लिसान में यहाँ इन्होंने वही जमा में लिख दिया, तर्जमा ही नहीं किया है। अंदाज़ा लगाएं आप, आखिर इसका तर्जमा क्या बनता है बता के रहनुमाई करें। मज़ीद हम देखते हैं तो इन्होंने लिखा है इस कदीम घर का तवाफ़ करें। इस पर सवाल ये है कि अल-बैतिल अतीक का तर्जुमा पुराना घर कैसे हो गया? और कमाल होशियारी से यतवफ़ू जो कि फ़ेल मदारे जमा मुज़क्कर गायब है, इसको इसम तवाफ़ में क्यों बदल दिया? आखिर क्या मजबूरी थी? आखिर क्यों ये गैर कुरानी अल्फाज जो कि इनके अक़ीदे का अहम जुज़ है, इसको लेकर अल-किताबिल मुबीन की आयत को क्यों इसके ताबे किया गया? जबकि यतवफ़ू के मानी गोल गोल 7 चक्कर लगाना नहीं। अगर ये
7 बार गोल गोल घूमना है। तो अल किताबिल मुबीन की किस आयत से ये साबित है, इसके जो मानी है वो आगे चलकर मैं आपसे शेयर करता हूँ। दोस्तों मज़ीद ये है कि ये बैतुल अतीक क्या है और कहाँ वाक़या है। अगर आप जिस जगह का समझ रहे हैं, अगर अल किताबिल मुबीन में है वो जगह, तो बराए मेहरबानी आयत लगा कर रहनुमाई करें, क्योंकि अल किताबिल मुबीन से कहीं साबित नहीं कि ये सऊदीया में वाक़ है। मज़ीद इन्होंने लिखा है कि तवाफ़ करो, तवाफ़ यानी 7 बार गोल गोल घूमना। क्या अल किताबिल मुबीन से गोल गोल 7 बार घूमना साबित है? अगर साबित है तो आयत लगा दें ताकि रहनुमाई हो जाए। जबकि ये 7 बार गोल गोल घूमने वालों को कुछ भी नहीं मिलता है, जबकि इनसे ज़्यादा अच्छे तो हिंदू हैं। कम से कम मंडप में 7 चक्कर लगा के खूबसूरत बीवी तो ले जाते हैं, जबकि इनको घर से निकलते ही ख्वारी शुरू हो जाती है और ख्वार ही रहते हैं और खाली हाथ लौटते हैं। लिहाजा दोस्तों ये कुछ सवालात थे मरवजा तर्जुमे पर जो मैंने आपसे शेयर किए हैं। अब इस आयत के मशहूर अल्फाज के मानी देखते हैं। तो नंबर 1 पर है यकजू, ये कज़ा या रूट से है और इसका ट्रंक रूट कज़ा है और इसका मसदर कज़ा उन है। इसी मसदर से ये अल किताबिल मुबीन की मुख्तलिफ आयत में आया है। मैं रेफरेंसेस लगा रहा हूँ और करें सूरा 2 की आयत नंबर 117 में कज़ा का मानी इन्होंने वो फैसला करता है लिखा है। इसी तरह सूरा 3 की आयत नंबर 47 में कज़ा के मानी वो फैसला करता है। ऐसी दर्जनों आयात हैं जहां इन्होंने खुद मानी फैसला से मुतल्लिक किए हैं। जबकि आपने ये लफ्ज़ काजी लफ्ज़ बहुत बार सुन रखा होगा। काजी कहते हैं फैसला करने वाले को, ये उसी फैमिली का है। लिहाजा नंबर 2 पर हम देखते हैं तो तफसा, इसका रूट तफसा ही है और मसदर भी तफस है और फेल के वज़न पर है। मानी मैं स्क्रीन पर लगा रहा हूँ, इसके मानी स्क्रीनशॉट के मुताबिक आर्ग्यूमेंट से पहले खुद को पाक यानी क्लीन यानी क्लियर करना है ताकि आर्ग्यूमेंट करने में कोई गलती ना कर बैठें। और इसके दूसरे मानी आर्ग्यूमेंट से पहले अपनी कमी कोताहियों को दूर करना है ताकि आर्ग्यूमेंट मज़ीद पुख्ता पेश किए जा सकें। नंबर 3 पर है वल यूफू, ये वाफा या रूट से है। नंबर 3 को हम देखते हैं तो वल यूफू, ये वफ़या रूट से है। अलजज़ औफ़ा है, इसके मानी के मुतल्लिक मैं आयत लगा रहा हूँ। इन्होंने खुद मानी सूरा 2 की आयत नंबर 40 में ओफ़ी के मानी पूरा करूँगा से मुतल्लिक किया है और औफ़ू पूरा करना से मुतल्लिक मानी किए हैं। और सूरा 3 की आयत नंबर 76 में औफ़ा भी अहदिही के मानी किए हैं कि अपने अहद को पूरा किया। इसी तरह सूरा 5 की आयत नंबर 1 में औफ़ू पूरा करो समेत मुतअद्दद आयात में इन्होंने इसके मानी पूरा करना से मुतल्लिक किए हैं। नंबर 4 को हम देखते हैं तो नज़ूरा, ये नाज़ारा रूट से है। इसके मानी इनकी आगाही या तंबिया या चौकन्ना रहना से मुतल्लिक है। इसी रूट से लफ्ज़ नज़ीरा और मुंज़रीन वगैरह भी हैं, लिहाजा इसमें आगाही का पहलू पाया। दोस्तों नंबर 5 को हम देखते हैं तो यतवफ़ु, ये फ़ेल मदारे जमा मुज़क्कर गायब है और लफ्ज़ तवफ़ा और यतवफ़ु और मसदर इतवफ़ुन है। इसके मानी बनते हैं घूमना फिरना, बार बार आना जाना और आते जाते रहना। दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ कि जब हम किसी को आता हुआ या जाता हुआ देखते हैं तो अक्सर कहते हैं कि कहाँ घूम रहे हो भाई, कहाँ चक्कर लगा रहे हो। और अगर हमें किसी इदारे में काम पड़ जाए तो वहाँ काम मुकम्मल करवाने के लिए बार बार चक्कर लगाते हैं। इसको तवाफ़ा कहा जाता है, यानी इसने चक्कर लगाया, वो बार बार आया गया, ये कहा जाता है। मज़ीद इसी रूट से बनने वाले अल्फाज के मानी हम अल किताबिल मुबीन से देखते हैं तो सूरा 55 की आयत नंबर 44 में है यतूफूना बैनहा, वो जहन्नम के दरमियान घूमते फिरते हैं। अब आप देखें कि इन्होंने खुद इसके मानी कर दिए हैं, लेकिन यहाँ कसम खाई रखी है कि यहाँ 7 बार गोल गोल चक्कर ही लगाना है। इसी तरह सूरा 24 की आयत नंबर 58 में तवाफूना
کے معنی وہ پھیرا کرتے ہیں، یعنی وہ آتے جاتے رہتے ہیں، وہ چکر لگاتے ہیں، اور رواں ترجمہ میں اس مترجم نے وہ پھرتے پھراتے رہتے ہیں معنی کیے ہیں۔ اسی سے پتہ چلتا ہے کہ جو 7 چکر لگائے جا رہے ہیں یہ طواف جس کو کہا جاتا ہے الکتاب المبین سے اس کی نفی ہو رہی ہے، ان دونوں آیتوں سے نفی ہو گئی، کیونکہ گول گول گھومنا ہے ہی نہیں۔ مزید ہم البیت العتیق کو دیکھتے ہیں تو اسکرین شاٹ پر میں اسکرین لگا رہا ہوں، غور کریں، اس کا اردو ترجمہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ ترجمہ یوں بنے گا اس کا، البیت العتیق اس میں فرمان ہے، زیادہ امکان ہے کہ یہ پرانا گھر ہے کیونکہ یہ لوگوں کے لیے مرتب کیا گیا پہلا بیت ہے تاکہ وہ اس سے نالج یعنی اویئرنس لیں جو انہیں رب کے قریب کر دے۔ دوستو بات بالکل واضح ہے کہ البیت العتیق میں فرمان ہے اور فرمان الکتاب المبین میں ہے، یہی البیت العتیق ہے۔ پھر انہوں نے سورہ آل عمران آیت نمبر 96 کا حوالہ دیا ہے اور میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 اور 97 پر لیکچر کر چکا ہوں، اور ان آیات سے لوہے پر مہر ہے کہ بیت میں آیات بینات ہیں اور آیات بینات الکتاب المبین میں ہے، یعنی یہ الکتاب المبین ہی البیت ہے، اور مزید اس سٹیکر کے مطابق اس سے نالج لینا ہے جو رب کے قریب کر دے، اور رب کے قریب کرنے والا نالج الکتاب المبین میں ہے۔ مزید ہم البیت العتیق کو دیکھتے ہیں تو اس میں بھی حروف جارہ ہے، معنی ہے کے ساتھ، اس کے معنی پر بھی ہمارے مترجمین کرتے ہیں، جبکہ سورہ 22 کی آیت نمبر 29 میں بھی جو کہ حروف جارہ کے طور پر آیا ہے اس کے معنی ہی نہیں کیے گئے۔ آخر کیوں نہ کیے گئے؟ آخر کس چیز کا ڈر تھا؟ معنی نہ کر کے آخر ہمارے معزز مترجمین کیا چیز ہے جو کھول کھول کر بیان نہیں کر رہے اور معصوم لوگوں سے چھپا رہے ہیں؟ مزید ہم دیکھتے ہیں تو بالبیت العتیق میں بھی حروف جارہ ہے جیسا کہ میں بتا چکا ہوں، اور اس میں البیت العتیق مرکب توصیفی ہے، اس میں البیت موصوف ہے اور العتیق صفت مشابہ ہے اور اس کا وزن فعیل ہے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ موصوف سے صفت الگ نہیں ہوتی، لہذا البیت العتیق میں البیت میں ہی عتیق ثابت ہے۔ ہم مزید دیکھتے ہیں تو البیت العتیق یہ دونوں لفظ التخصیص کے ساتھ آئے ہیں اور ان کو معرفہ بنا رہا ہے جو چیخ چیخ کر ہمیں بتا رہا ہے کہ میں خاص ہوں، میری طرح کا لوگوں نے بیت العتیق اور بھی بنا رکھا ہے لیکن میں وہ نہیں ہوں، خاص ہوں، اور وہ جو بیت العتیق لوگوں نے بنا رکھا ہے اس سے میرا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، اور جو بیت العتیق لوگوں نے بنا رکھا ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ کہاں پر ہے۔ بہرحال الکتاب المبین میں موجود البیت العتیق وہ نہیں ہے جسے ہمارے مذہبی سرپرست اور عام پبلک بتاتی ہے، یہاں البیت العتیق جو آیا ہے یہ تو خاص ہے۔ دوستو البیت کیا ہے ہم الکتاب سے ہی دیکھ لیتے ہیں تو سورہ 24 کی آیت نمبر 36 میں ہے، فی بیوت اذن اللہ، بیوت میں اللہ نے حکم دیا تھا۔ دوستو بات بالکل واضح ہے کہ بیت وہ جگہ ہے جہاں اللہ نے حکم دیا، یہ البیت جو ہے اس میں اللہ نے حکم دیا ہے، اور اللہ نے حکم کہاں دیا وہ آپ کو پتہ ہی کہ کتاب میں ہے، بیوتن اسم مفرد کے طور پر آیا۔ آپ دیکھیں آیت کے متن میں ساری ہا کی ضمیریں جو آئی ہیں یہ واحد کی ہیں، یعنی ایک بنڈل ہے، ایک یونٹ ہے، یہ اس کو واحد بھی کہا جا سکتا ہے اور جمع بھی کیونکہ مفرد ہے۔ لہذا دوستو غور کریں، اسکرین پر میں ڈکشنری سے اسکرین شاٹ لگا رہا ہوں، انہوں نے البیت کے معنی ورس یعنی آیت لکھے ہیں۔ مزید میں الکتاب المبین سے ایک اور آیت لگا رہا ہوں، وہ ہے سورہ نساء کی 81، اس میں بیتا کے معنی رات کو مشورہ کرنا اور بیتو کے معنی انہوں نے رات کو مشورہ کرنے سے متعلق لکھے ہیں، یعنی بیت کے معنی میں بات چیت اور مشورے کا پہلو بھی پایا جاتا ہے۔ اور مزید آپ سکرین پر دیکھیں لفظ باتا میں نے لگایا ہے، یہ بایاتا روٹ سے ہی جس کو اردو میں بات کہا جاتا ہے، اور بات کیا ہوتی ہے؟ ایک دوسرے سے گفتگو کرنا۔ لہذا مزید ہم دیکھتے ہیں تو اس کا اور البیت کا روٹ ایک ہی ہے، یعنی بیت کے روٹ میں مشورہ یا بات چیت کا پہلو بھی پایا جاتا ہے۔ لہذا ہمارے لیے ڈکشنری کی حیثیت ثانوی یہ ہے، ہمیں جو الکتاب المبین بیت سمجھا رہی وہ لیں گے، اور الکتاب میں سورہ 24 کی آیت نمبر 36 میں اس کے معنی فی بیوت اذن اللہ، بیوت میں اللہ نے حکم دیا تھا، یعنی بیوت وہ چیز ہے جس میں حکم دیا گیا ہے، اور
بیوت میں حکم یعنی دستور اور منشور ہے، اور اللہ نے دستور اور منشور کہاں دیا ہے وہ آپ کو پتہ ہی الکتاب المبین ہے، یعنی الکتاب المبین ہی اللہ کا بیت ہے۔ اور مزید یہ ہے کہ اس میں دستور اور منشور ہے، بیوت کے معنی دستور اور منشور بھی طے ہو رہے ہیں۔ لہٰذا اب ہم سورہ 22 کی آیت نمبر 29 کی انڈرسٹینڈنگ کی جانب بڑھتے ہیں۔ تو دوستو اس سے پہلے والی آیت کا پہلے میں آپ سے ترجمہ شیئر کروں گا، اس کے بعد اس کا ترجمہ شیئر کروں گا، کیونکہ سورہ 22 کی آیت نمبر 28 اسی کے تسلسل میں ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، اور وہ اللہ کی شناخت یا عنوان یا پہچان کی یاد دہانی یا ریوائز کرتے ہیں یا اس کو نشان زد کرتے ہیں اس لمحے دیے گئے حقائق و شماریات یا دیے گئے ڈیٹا کی۔ دوستو مزید آیت کا اگلا حصہ ہے عَلَىٰ مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِیمَةِ الْأَنْعَامِ، اس پر وہ جو اس نے ان کو سامان زندگی دیا تھا خاص تحفے کی باہمی دستیابی سے، جو خاص تحفے کی باہمی دستیابی سے سامان زندگی دیا ہے اس کو کیا کرنا ہے وہ بتایا گیا۔ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، پس تم تحفے کی باہمی دستیابی سے استعمال کرو اور تم سامان زندگی فراہم کرو سپریٹلیس خوار ہونے والے کو۔ دوستو اس کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ بہیمۃ الانعام جو کہ تحفے کی باہمی دستیابی، تحفہ ہمارے لیے الکتاب المبین ہے، اس کی موجودگی ہمارے درمیان جو ہے، جو اس سے زندگی بتانے کا سامان دیا ہے، اس کو سپریٹلیس خوار ہونے والے یعنی جس کے پاس روح، شعور، آگاہی، جس کے پاس تشریح یا خلاصہ نہیں ہے اس کا، اس کو تشریح خلاصہ سپریٹ دینی ہے۔ لہذا دوستو وہ آدمی ہوتا ہے سپریٹلیس خوار جو علم کی طلب کے لیے خواری کاٹ رہا ہوتا ہے۔ اس کے متعلق اگلی آیت میں بتایا گیا ہے جو کہ سورہ 22 کی 29 ہے کہ ثُمَّ لِيَقْضُوا تَفَثَهُمْ، پھر چاہیے کہ وہ آرگیومنٹ کو آنے والے وہ فیصلہ کریں خود کے آرگیومنٹ سے پہلے کمی کوتاہیوں کو دور کرنے کا، یا اس کا دوسرا ترجمہ بنے گا پھر چاہیے کہ وہ آرگیومنٹ کو آنے والے آرگیومنٹ سے پہلے خود کو پاک یعنی کلین یا کلیئر کرنے کا فیصلہ کریں، یعنی وہ لوگ جو آرگیومنٹ دینے آئے ہیں یا آئیں گے ان کو مکمل طور پر آرگیومنٹ کی کمی کوتاہی کو دور کرنا ہے، یا کوئی غیر اللہ کے کلام سے بات اس میں شامل ہو تو اس کو دور کرنا ہے، وہ گندگی ہے اس کو دور کرنا ہے۔ لہٰذا مزید آیت کے اگلے حصے میں ہے یہ کہا گیا ہے وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ، چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو مکمل طور پر متنبہ یا آگاہی دیں۔ دوستو مزید یہ آگاہی شعوری نالج کو مکمل طور پر پانا ہے اور پورا کرنا ہے تب ملے گی۔ مزید آیت کے آخری حصے میں ہے کہ وَلْيَطَوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، اور چاہیے کہ وہ آئیں جائیں یا اور چاہیے کہ وہ گھومے پھریں غیر اللہ سے آزادی دلانے والے منشور یا بات چیت یا یونیک بات کے ساتھ۔ دوستو ایک ترجمہ اس کا یہ بن رہا ہے، اس کا دوسرا ترجمہ بن رہا ہے اور چاہیے کہ وہ آئیں جائیں یا اور چاہیے کہ وہ گھومے پھریں یونیک بات چیت کے ساتھ، یہ دوسرا ترجمہ ہے۔ اس کا تیسرا ترجمہ جو بن رہا ہے وَلْيَطَوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ کا وہ یہ ہے کہ اور چاہیے کہ وہ آئیں جائیں اور چاہیے کہ وہ گھومے پھریں یونیک ورس یعنی نرالا پن دینے والی آیت کے ساتھ۔ مزید اس کا چوتھا ترجمہ بن رہا ہے وَلْيَطَوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، اور چاہیے کہ وہ آئیں جائیں یا اور چاہیے کہ وہ گھومے پھریں یونیک یا آزاد کرنے والی بات چیت کے ساتھ۔ دوستو یہ اس آیت کا ترجمہ اور کچھ تشریح جو میں نے کی تھی، میں آپ کو یہ شیئر کرتا چلوں کہ بیت العتیق یونیک بات ہے جس کے ساتھ آپ نے گھومنا پھرنا ہے، یا غیر اللہ سے آزادی دلانے والا منشور جو ہے وہ بیت العتیق ہے۔ جب یہ آپ اپنا کے معاشرے میں گھومے پھریں گے تو جو شرک کی گندگی ہے
वो धो रहे होंगे, आप जिससे भी बातचीत कर रहे होंगे उनको धो रहे होंगे, उनकी शिरक की गंदगी जो है, अपनी तो धो ही चुके होंगे, अपनी गंदगी भी अल किताबिल मुबीन यानी अल बैतिल अतीक जो यूनिक बात या जो इसमें अक़वाल हैं उनके ज़रिए आप धो रहे हैं और दूसरों की भी धोएंगे। लिहाजा ये इस आयत का खुलासा था और इस आयत की अंडरस्टैंडिंग थी जो मैंने आपसे शेयर की है। अब दोस्तों इस पर कोई सवाल है तो वो आप हमसे ज़रूर कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें।